कनिका कपूर जी चिल्ला लगाने आई थी भारत में। जी, तो चिल्ला लगाने आई थी और इस्लाम समझाने के लिए योगी जी के पास गई थी वो। कनिका कपूर वायरस लेकर आए तो साहब वो अमृत है, वो गंगा जल है, उस पे कभी कोई गड़बड़ नहीं हो सकती। अरे भाई, कोई भी हो, जान सबको प्यारी है, तमाशा मत करो, खेल मत खेलो। देखो ये वायरस हार जाएगी, नफरत के वक्त कट जाएंगे। और जो लोग एंकर उछल रहे हैं, मैं उन भाइयों से पूछता हूं कि आनंद विहार बस स्टैंड में जो लाखों मजदूर एक जगह जमा हो गए, उनके इस जमावड़े के खिलाफ किस पर एफआईआर होनी चाहिए? है किसी पर एफआईआर करके दिखाइए। ये वक्त एफआईआर करने का है, ये वक्त मोहब्बत से एक दूसरे के काम आने का है, कितने लोग भूख से तड़प रहे, खाना बांटा जा रहा है, लेकिन बदनाम करने के लिए एक मौका चाहिए था। सब पीछे पड़ गए कि अब जो हो रहा है वो निजामुद्दीन से हो रहा है, जो हो रहा है सब तबलीगी जमात से हो रहा है। नफरत के सौदागरों को मैं वार्निंग दे रहा हूं कि यह भारत बहुत महान देश है। पहले तो कोरोना वायरस को कुचलेगा, उसके बाद भारत के सारे धर्म के लोग मिलकर नफरत के वायरस को पांव तले से कुचलेंगे इंशाअल्लाह। उनका एक ही इलाज है, 3 दिन के लिए वो जमात में निकल जाए, सिर्फ 3 दिन, इंशाअल्लाह पूरी जमात समझ में आ जाएगी। 3 दिन जब अपना खाना होना बोरिया बिस्तर लेके चलेंगे और किसी मस्जिद में ठहरेंगे इंशाअल्लाह, तो दिमाग में ठिकाने आ जाएगा, दिल भी ठिकाने आ जाएगा। अल्लाह सही समझ दे भाई, बिना ब्रेक के गाड़ी में मत चलो, मौका मिला है। ठीक है, इख्तलाफ है, जमात से किसी को इख्तलाफ हो सकता है, हमसे किसी को इख्तलाफ हो सकता है, आपसे मुझे इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन ये वक्त अगर इख्तलाफ निकालने का है तो मैं इतना ही कहूंगा, कफन के सौदागर शहर में मुर्दे ढूंढ रहे हैं। पिछले 10-15 दिनों से कोई धर्म खतरे में नहीं आया, कोई किसी को पाकिस्तान नहीं भेज रहा था सुबह उठकर, कोई उल्टियां नहीं कर रहा था, लेकिन अचानक ऐसा लगता है जैसे कोरोना वायरस की दवा मिल गई है। हिंदू मुसलमान वो मीडिया, मुझे बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, आप लोग भी मीडिया के लोग हैं, लेकिन चंद वो मीडिया जिनके पेट में मड़ोर हो रही थी, रातों की नींद खराब हो रही थी कि उनकी दुकानें कैसे चलेंगी, क्योंकि वो नफरतों की बुनियाद पर ही अपनी दुकान चलाया करते थे। वो नफरत बोला करते थे, नफरत खाते हैं, नफरत पीते हैं, नफरत लेते हैं, नफरतों पे सोते हैं। उनको मिल गया दिल्ली मरकज, निजामुद्दीन, तबलीगी जमात, न जाने क्या क्या कह दिया। मैं पूछता हूं कि भाई होश के नाखून लो। इटली में कौन सी तबलीगी जमात गई थी? चाइना के हुआन में कौन सी तबलीगी जमात थी? अमेरिका परेशान है, वहां कौन सी तबलीगी जमात थी? भारत में भी पंजाब में जो कोरोना वायरस आया, बंगाल में बाहर से ब्रिटेन से लोग आए, लंदन से लोग आए, क्वारंटाइन में भेजे गए। देखिए, तबलीगी जमात दुनिया की वाहिद एक ऐसी मुसलमानों की जमात है जो सबसे ज्यादा लॉ एंड ऑर्डर को फॉलो करती है। सबसे ज्यादा मैं बता दूं आपको, इनके जब इज्तिमात होते हैं तबलीगी जमात के, तो 20 लाख 25 लाख तो मामूली बात है लोगों का जमा होना। 50-50 लाख लोग जमा होते हैं, ट्रैफिक का मसला खड़ा नहीं होता, लॉ एंड ऑर्डर का मसला खड़ा नहीं होता। उस इलाके के पुलिस कांस्टेबल से लेकर पुलिस कमिश्नर तक आराम से सांस लेते हैं। मैंने इज्तिमात अटेंड किए हैं, बिहार के चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार साहब के साथ मैंने, वो अपने साथ मुझे लेकर गए बिहार के इज्तिमा में, उनको पूरी मैंने तबलीगी जमात के बारे में बताया ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब को। पूर्णिया में 25 लाख का मजमा था, वो हैरान हो गए। नीतीश कुमार साहब मुझसे कहने लगे कि मैंने इतना वेल डिसिप्लिन जमात दुनिया में नहीं देखा, मैंने खुद उनको एक्सप्लेन किया था। आज ये चंद मीडिया वालों को लग रहा है और एक बिके हुए शख्स वसीम रिजवी को लग रहा है कि दुनिया की सबसे खतरनाक जमात है। मुझे अफसोस है, तबलीगी जमात जंगल में किसी चंबल की घाटी में नहीं है, ये दिल्ली के सीने पे बैठा हुआ है, और दिल्ली हमारे भारत का दिल है। और यहां 1000, 2000, 9000, 10,000 लोग, तो ये तो रोजमर्रा की कॉमन चीज है। वो पूरी दुनिया से लोग जमा होते हैं क्योंकि वो शांति का उपदेश देते हैं। तबलीगी जमात ने अगर कभी गलती की होती तो 100 ईयर्स की उसकी इतिहास है, निकालिए, खंगालिए उसकी तारीख को। हमारे देश के नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर जनाब अजीत डोभाल साहब कितने बड़े इंसान हैं, कितने बड़े ऑफिसर हैं, हम सब जानते हैं। वो अभी चंद दिनों पहले मरकज निजामुद्दीन तशरीफ ले गए। अगर मरकज निजामुद्दीन दागी इलाका होता तो क्या हमारे अजीत डोभाल जी कभी जाते? अगर मरकज निजामुद्दीन में गलत लोग होते, क्रिमिनल लोग होते, आतंकवाद लोग होते, तो क्या जनाब अजीत डोभाल साहब कभी तशरीफ ले जाते? अजीत डोभाल जी जानते हैं, अजीत डोभाल साहब जानते हैं कि वहां शरीफ लोग रहते हैं, ईमान की तरफ बुलाने वाले, दीन की तरफ बुलाने वाले, सच्चाइयों की तरफ बुलाने वाले, ईमानदारी की तरफ बुलाने वाले। तबलीगी जमात दुनिया की वाहिद ऐसी जमात है जो गली गली घूम के चाय की दुकानों से, अड्डों से, क्लब से, कैरम बोर्ड से, ताश के पत्तों से, गांजा पीने वाले, चरस पीने वाले भाई कहकर, प्यारे कहकर, बेटे कहकर
چہرے کو چوم کر ان کو محبت سے بلا کے مسجد کی طرف لاتی کہ دیکھو سچ بولو، ایمانداری سے چلو، بے ایمانی مت کرو، ملاوٹ مت کرو۔ اچھے برے لوگ ہر جگہ ہوتے ہیں، لیکن اچھے اور برے لوگوں کی وجہ سے آپ کسی جماعت کو داغی نہیں کہہ سکتے ہیں۔ تبلیغی جماعت دنیا کی ایک صاف ستھری جماعت ہے۔ ہاں مجھ جیسا انسان گندہ ہو سکتا ہے، ہاں مجھ سے غلطیاں ہو سکتی ہیں، لیکن مرکز میں جو لوگ جمع ہوئے 2500-3000 ایک معمولی بات ہے وہاں پہ جمع ہونا۔ لیکن اس بات کو مت بھولیے کہ 2500-3000 لوگ جب جمع ہوئے تھے اس وقت بھارت میں لاک ڈاؤن نہیں تھا، اس وقت کرونا وائرس دنیا میں آ رہی تھی، مگر بھارت سرکار نے کوئی گائیڈ لائن نہیں دیا تھا، وہاں مشورے چل رہے تھے۔ لاک ڈاؤن آپ نے سٹارٹ کیا، 2500 میں 1500 لوگ جا چکے تھے، 1000 لوگ اٹک گئے۔ میں آپ سے پوچھتا ہوں، بھارت کے جناب وزیر اعظم صاحب نے لاک ڈاؤن اچانک کیا تھا، کوئی ٹائم دے کر نہیں کیا تھا۔ انہوں نے کیا اعلان فرمایا کہ جو جہاں ہے وہیں ٹھہر جائیں۔ میں کہتا ہوں جو لوگ نظام الدین میں تھے ان کو کیا پارکوں میں جا کے ٹہلنا چاہیے تھا؟ ان کو کہاں جانا چاہیے تھا؟ وہ وہیں ٹھہر گئے، بھارت کے پردھان منتری کے آدیش کا سمان کرتے ہوئے وہیں ٹھہر گئے۔ اب حضرت نظام الدین، مرکز کے بزرگوں نے، ذمہ داروں نے، حضرت جی نے پولیس کو، ایڈمنسٹریشن کو لکھ کر دیا کہ ہمارے پاس 1000 لوگ موجود ہیں، ان کو بھیجنے کا انتظام کیجیے۔ دیکھیے جب آدمی پھنس جاتا ہے نا، یہ لوگ کہتے ہیں نا چھپے ہوئے ہیں، ان کی مانسکتا گندی ہے۔ ویشنو دیوی کے مندر میں اگر لوگ پھنس جائے شردھالو، تو ہم کبھی چھپے ہوئے کا شبد کا پریوگ نہیں کرتے، ہم کہتے پھنسے ہوئے۔ پھنسنے اور چھپنے میں فرق ہوتا ہے، چھپتے ہیں چور اور ڈکیت۔ اسی لیے میں نے کہا کہ نظام الدین مرکز چنبل کی گھاٹی میں نہیں ہے، دلی میں ہے، وہاں لوگ چھپے نہیں، پھنسے ہیں۔ جب لوگ پھنس جاتے ہیں تو ان کو ریسکیو کرنے کی ذمہ داری سرکار کی ہوتی ہے، آرمی کی ہوتی ہے، فوج کی ہوتی ہے۔ جب 370 ختم کرنا تھا کشمیر میں، تو وہاں جتنے درشن کرنے کے لیے شردھالو گئے تھے ان کو ہماری آرمی نے ریسکیو کر کے نکالا اور باحفاظت لایا، کسی کو چوٹ نہیں لگی۔ ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ ساری انسانیت محفوظ رہی۔ دلی نظام الدین کے مرکز نے دیکھیں، نظام الدین جو بنگلے والی مسجد ہے، جو تبلیغی جماعت کا مرکز ہے، اس کے چند قدم فاصلے پر پولیس اسٹیشن ہے۔ پولیس کو سب کچھ معلوم ہے۔ اگر پولیس کہتی ہم کو نہیں معلوم ہے، تب تو سرکار کو سوچنا چاہیے کہ وہ کیا کر رہی ہے۔ پولیس انٹیلیجنس کے بندے وہاں پہ ہمیشہ گھومتے رہتے ہیں۔ آپ نے جب لاک ڈاؤن کیا، ہم نے آپ کے فرمان کو مانا ہے، ہم سرکار کے ساتھ ہیں، ہم بھارت کے ماننی پردھان منتری جی کے ساتھ ہیں۔ دارالعلوم دیوبند نے، آل انڈیا مسلم پسند لا بورڈ نے، امارت شریعہ بہار نے، حضرت مولانا سید محمد ولی رحمانی صاحب دامت برکاتہم نے، جماعت اسلامی نے، جمعیت العلماء ہند نے، ملی کونسل نے، مشاورت نے، دیوبندی نے، بریلوی نے، اہل حدیث نے، شیعہ نے، سب نے اعلان کیا کہ ہم لاک ڈاؤن کو مانیں گے۔ اسی اعلان کی برکت ہے کہ آج مسجد میں باہر سے نماز پڑھنے نہیں جا رہے، میں اپنے گھر پہ نماز پڑھ رہا ہوں۔ 2-3 آدمی، مؤذن صاحب، امام صاحب مسجد کو آباد رکھے ہوئے، اگر ہم نہیں مان رہے ہیں تو کیسے چل رہا ہے؟ لیکن جس طرح سے کچھ لوگوں نے، اسپیشلی ہمارے ویسٹ بنگال کی مہیلا پرکوسٹ ویمنس ونگ کی پریزیڈنٹ میری بہن لاکٹ چٹرجی صاحبہ، جو ہوگلی سے آنریبل ممبر آف پارلیمنٹ ہے اور بی جے پی کی مہیلا پرکوسٹ کی ادھیکشا ہیں، انہوں نے جس طرح کے بیانات دیے، مجھے آشچرج لگتا ہے کہ آپ کیا کرنا چاہتے ہیں اس کو۔ اس سنکٹ کی گھڑی میں بھی آپ کو راجنیت سوچ رہی ہے، اس سنکٹ کی گھڑی میں بھی آپ راجنیتی کے بیوپاری بنے ہوئے ہیں، آپ نفرتیں پھیلا رہی ہیں۔ نہیں، ایسی بات نہ کریں، سیکھیں ماننی پردھان منتری جی سے کیسے بات کی جا سکتی ہے، سیکھیں ہمارے بنگال کے آنریبل چیف منسٹر ممتا دیدی صاحبہ سے کہ وہ کیسے سب کو لے کر چل رہی ہیں۔ آپ نے نظام الدین پہ بنگلے والی مسجد میں پھنسے ہوئے لوگوں کو آپ نے کیا کیا کہہ دیا؟ میں پوچھتا ہوں، لاک ڈاؤن کے بعد 2-2.5 لاکھ لوگ دلی کے آنند بہار بس اسٹینڈ پہ جو مزدور پھنس گئے تھے، ان کا ٹیسٹ کروایا آپ نے؟ ذرا ان کا بھی ٹیسٹ کروائیے، پھر پتہ چل جائے گا کتنے ایفیکٹو لوگ ہیں۔ آپ کے پاس، ہمارے پاس کوئی سادھن نہیں، ہمارے مزدور پھنس گئے، لوگ 400-400 کلومیٹر اپنی فیملی کو، اپنے 20 بچوں کو گود اور کاندھے پہ لے کر دیش میں چل رہے ہیں۔ آپ نے 4-5 دن کا وقت دیا ہوتا، وارننگ دی ہوتی، اس کے بعد کوئی نہیں جاتا، آپ اسے کلپٹ سمجھ سکتے ہیں۔ دلی کی سرکار نے بہت جلدی میں FIR کیا۔ میں کہتا ہوں آنند بہار بس اسٹینڈ میں جو لوگ اٹک گئے ہیں، 2.5-3 لاکھ مزدور جو نظر آ رہے ہیں، ان کے ایک جگہ جمع کتنی دوری ہے؟ ذرا بتائیے کہ ایک آدمی پہ کتنی دوری ہے؟ وہ لوگ کیا امرت پی ہوئے، گنگا جل پی کر آئے کہ ان کو کرونا وائرس نہیں ہو سکتا؟ اس کے خلاف کس پر FIR ہونی چاہیے؟ یہ ماننی مکھیہ منتری جناب اروند کیجریوال صاحب، بھارت سرکار اور جو لوگ اینکر اچھل رہے ہیں، میں ان بھائیوں سے پوچھتا ہوں کہ آنند بہار بس اسٹینڈ میں جو لاکھوں مزدور ایک جگہ جمع ہو گئے ہیں، ان کے اس جماوڑے کے خلاف کس پر FIR ہونی چاہیے؟ ہے کسی پر FIR کر کے دکھائیے۔ یہ وقت FIR کرنے کا ہے، یہ وقت محبت سے ایک دوسرے کے کام آنے کا ہے، ایک دوسرے کے کام آنے کا ہے۔ کتنے لوگ بھوک سے تڑپ رہے، کھانا بانٹا جا رہا ہے، لیکن
बदनाम करने के लिए एक मौका चाहिए था। सब पीछे पड़ गए कि अब जो हो रहा है वो निजामुद्दीन से हो रहा है, जो हो रहा है सब तबलीगी जमात से हो रहा है। नफरत के सौदागरों को मैं वार्निंग दे रहा हूं कि ये भारत बहुत महान देश है। पहले तो कोरोना वायरस को कुचलेगा, उसके बाद भारत के सारे धर्म के लोग मिलकर नफरत के वायरस को पांव तले से कुचलेंगे इंशाअल्लाह। हिंदू भाई, मुसलमान भाई, सिख भाई, पारसी भाई, क्रिश्चियन भाई, सब मिलकर हम लोगों की जो अगली लड़ाई होगी वो भारत में नफरत वायरस के खिलाफ होगी। वसीम रिजवी नफरत वायरस क्रिएटर है, वो नफरत के वायरस तैयार करता है। लेकिन वसीम रिजवी याद रखो, तुम 1000 तलवे चाट लो, एक दिन तुम्हें उस तलवे में जहर चाटना पड़ेगा। तुम इज्जत नहीं पा सकते, तुम्हें अल्लाह ने इज्जत नहीं रखी है। आज हमारे शिया भाई तुमसे नफरत करते हैं। महामहिम केरला के गवर्नर, वो तो महामहिम है, वो तो राज्यपाल हैं। मैं तो उनके खिलाफ कुछ नहीं कह सकता, लेकिन समझ में नहीं आता कि राज्यपाल जी के जबान में इतनी खुजली क्यों हो रही है कि जब मौका मिलता है मुसलमानों को डंक मारने का मौका नहीं गंवाते। अरे आप इससे आगे नहीं जा सकते सरकार, जो आपको मिला है उसी में आप इंजॉय कीजिए। तबलीगी जमात दुनिया की अमन पसंद जमात है, इख्तलाफात अपनी जगह पर है, लेकिन यह वक्त ऐसा नहीं है कि हम मजहब और धर्म और लोगों को लेकर लड़ाइयां छेड़ दें। मैं देख रहा हूं सोशल मीडिया पे बिना ब्रेक की गाड़ी में लोग चढ़े हुए हैं, ब्रेक ही नहीं, एक्सीलेटर दबाए चले जा रहे हैं। अरे कुछ अपनी फिक्र करो, कहां गिरोगे जाके। जमात तो ठीक है, संकट से निकल जाएगी, हमारा देश भी संकट से निकल जाएगा। भारत हमारा बड़ा महान है, बड़ी दुआएं हो रही है। अल्लाह ताला भारत और भारतीयों की और पूरी दुनिया की इंसानियत की हिफाजत फरमाए। मैं तो इटली के इंसानों के लिए भी दुआ कर रहा हूं, क्यों नहीं करूंगा। हमारे देश में किसी भाई बहन, चाहे वो किसी भी धर्म और जात के रहें, उनको अगर भूख लगी और हमारे घर में खाना है तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आदेश है कि मैं अपने पड़ोसी को पहले खाना पहुंचाऊं, और इंशाअल्लाह हम सब करेंगे। मैं सारे मुसलमान भाई और हिंदू भाइयों से कहूंगा कि लॉ एंड ऑर्डर को मानते हुए, हेल्थ डिपार्टमेंट्स के इंस्ट्रक्शन को फॉलो करते हुए मानवता के काम को जारी रखें। उसे रोकने की जरूरत नहीं है। नफरतें फैलाने वालों, तुम्हारी हार होगी, भारत जीतेगा, भारत की मानवता जीतेगी।